أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غين زبر ألف غا سين زر سي قاف دو زرقنا غاسقين وكف غاسق نون زبر ألف نا صازر سي را دو زرن ناصرن وكف ناصر واو ألف زبر وا لام ذلي دال دو زردن والدن وكف والد همزة زبر آ عين پیشوا عو زال پیش زو أعوذ وكف أعوذ همزة زبر آ काफ ज़िर जे की दाल पेश दो अकीदो वकफ अकीद या ज़बर या खा ज़बर अलिफ खा फा पेश फू या खाफू वकफ या खाफू या ज़बर या दाल खड़ा ज़बर दा हा पेश हूँ यदाहु वकफ यदाह या पेश यू काफ ज़बर अलिफ का लाम पेश लू युकालू वकफ युकाल तापिश्तु रा खड़ा ज़बर रा बादो ज़बर बन तुराबन वकफ तुराबा हाजिर ही सीन ज़बर अलिफ सा बादो ज़बर बन हिसाबन वकफ हिसाबा सिन पे सू बा अलिफ ज़बर बा ता दो ज़बर तन सुबातन वकफ सुबाता सिन ज़िर सी रा अलिफ ज़बर रा जीम दो ज़बर जन सिराजन वकफ सिराजा सदक़ल्लाहुल अज़ीम।